सवाल नंबर 1, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम दुनिया में आने के बाद कितने दिनों तक भूखे रहे थे? आपके ऑप्शन है ये ए 10 दिन, बी 20 दिन, सी 30 दिन, डी 40 दिन। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है डी। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम दुनिया में आने के बाद 40 दिनों तक भूखे रहे थे। सवाल नंबर 2, कुरान मजीद में किस जानवर की आवाज़ को सबसे बुरी आवाज़ कहा गया है? आपके ऑप्शन है ये ए शेर की, बी ऊँट की, सी कुत्ते की, डी गधे की। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है डी। कुरान मजीद में गधे की आवाज़ को सबसे बुरी आवाज़ कहा गया है। सवाल नंबर 3, जन्नत के कितने दरवाजे हैं? आपके ऑप्शन है ये ए 5, बी 6, सी 7, डी 8। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है डी। जन्नत के 8 दरवाजे हैं। सवाल नंबर 4, आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने सबसे पहले किस मुल्क का सफ़र किया था? आपके ऑप्शन है ये ए मिस्र का, बी इराक का, सी शाम का, डी तुर्की का। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है सी। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने सबसे पहले मुल्क शाम का सफ़र किया था। सवाल नंबर 5, इंसानों के साथ रहने वाले जिन्नातों को क्या कहते हैं? आपके ऑप्शन है ये ए आमिर, बी शयातीन, सी बर्क, डी हाशिम। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है ए। इंसानों के साथ रहने वाले जिन्नातों को आमिर कहते हैं। सवाल नंबर 6, रिस्क बांटने वाले फरिश्ते का क्या नाम है? आपके ऑप्शन है ये ए हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम, बी हज़रत इसराफील अलैहिस्सलाम, सी हज़रत इज़राईल अलैहिस्सलाम, डी हज़रत मीकाईल अलैहिस्सलाम। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है डी। रिज़्क बांटने वाले फरिश्ते का नाम हज़रत मीकाईल अलैहिस्सलाम है। सवाल नंबर 7, काबे शरीफ का नक्शा किस फरिश्ते ने तैयार किया था? आपके ऑप्शन है ये ए हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम, बी हज़रत इसराफील अलैहिस्सलाम, सी हज़रत इज़राईल अलैहिस्सलाम, डी हज़रत मीकाईल अलैहिस्सलाम। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है ए। काबे शरीफ का नक्शा हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने बनाया था। सवाल नंबर 8, किस नबी का ताल्लुक शामी नस्ल से था? आपके ऑप्शन है ये ए हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम, बी हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम, सी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम, डी हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है ए। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का ताल्लुक शामी नस्ल से था। सवाल नंबर 9, किस नबी को ख्वाब आया कि वो अपने बेटे को अल्लाह की राह में कुर्बान करें? आपके ऑप्शन है ये ए हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम, बी हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम, सी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम, डी हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है ए। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को ख्वाब आया कि वो अपने बेटे को अल्लाह की राह में कुर्बान करें। सवाल नंबर 10, आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने आखिरी नमाज कौन सी पढ़ाई थी? आपके ऑप्शन है ये ए नमाज फ़जर, बी
نماز جوہر، سی نماز عصر، ڈی نماز مغرب۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے ڈی۔ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے آخری نماز مغرب پڑھائی تھی۔ سوال نمبر 11، اللہ تبارک و تعالیٰ نے کس قوم کو سب سے زیادہ نافرمان قرار دیا ہے؟ آپ کے آپشن ہیں یہ، اے قوم عاد، بی قوم سمود، سی قوم ہود، ڈی بنی اسرائیل۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے ڈی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے سب سے زیادہ نافرمان بنی اسرائیل قوم کو بتایا ہے۔ سوال نمبر 12، کون سے نبی 12 سال تک نابینا رہے؟ آپ کے آپشن ہیں یہ، اے حضرت ابراہیم علیہ السلام، بی حضرت شعیب علیہ السلام، سی حضرت موسیٰ علیہ السلام، ڈی حضرت یونس علیہ السلام۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے بی، حضرت شعیب علیہ السلام 12 سال تک نابینا رہے۔ سوال نمبر 13، نماز میں سستی کرنے والے قیامت کے دن کس جانور کی شکل میں اٹھیں گے؟ آپ کے آپشن ہیں یہ، اے کتے کی، بی خرگوش کی، سی گدھے کی، ڈی سور کی۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے ڈی، نماز میں سستی کرنے والے قیامت کے دن سور کی شکل میں اٹھیں گے۔ سوال نمبر 14، حضرت جالوت علیہ السلام کا ذکر قرآن مجید میں کتنی مرتبہ آیا ہے؟ آپ کے آپشن ہیں یہ، اے 1 مرتبہ، بی 2 مرتبہ، سی 3 مرتبہ، ڈی 4 مرتبہ۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے سی، حضرت جالوت علیہ السلام کا ذکر قرآن مجید میں 3 مرتبہ آیا ہے۔ سوال نمبر 15، جس عورت کی چھاتی بھاری ہوتی ہے، علم نجوم کے اعتبار سے اس عورت کو 3 چیزیں بہت پسند ہوتی ہیں۔ نمبر 1، گھومنا پھرنا۔ علم نجوم کے اعتبار سے ایسی عورت کو گھومنے پھرنے کا بہت شوق ہوتا ہے۔ ایسی عورت کتنی بھی ناراض ہو جائے، اسے گھومنے کو کہو گے تو ترنت راضی ہو جائے گی۔ نمبر 2، بچے۔ ایسی عورت کو بچوں کا بہت زیادہ شوق ہوتا ہے۔ بچے اپنے ہو یا پرائے انہیں بہت زیادہ شوق سے کھلاتی ہیں۔ نمبر 3، لپسٹک۔ ایسی عورتوں کو لپسٹک لگانے کا بہت زیادہ شوق ہوتا ہے۔ یہ ہر جگہ لپسٹک لگا کر جانا پسند کرتی ہیں۔ اس سوال میں بتائی گئی ساری باتیں ماہرین کے تجربات اور علم نجوم کے اعتبار سے بتائی گئی ہیں۔ یہ قرآن اور احادیث سے ثابت نہیں۔